बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइंस। जुमा मुबारक का दिन है, तारीख़ है 10 दिसंबर सन 2021 का। सबसे पहले हमेशा की तरह आलमी मंजरनामा। आज दुनिया भर में इंसानी हकूक़ का आलमी दिन मनाया जा रहा है और आज भी अहले कश्मीर आलमी ज़मीर को देख रहे हैं कि क्या कहीं से कोई आवाज़ उनके हक़ में उठती है। भारत ने जिस तरह से जबर इस्तबदाद से उनके हकूक़ पामाल कर रखे हैं। भारतीय साबिक आर्मी सरबराह और मौजूदा चीफ़ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत, जो हेलीकॉप्टर के हादसे में अपनी अहलिया समेत हिलाक हुए थे, भारत से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। माहिरीन का कहना है कि ये हादसा भारत की फ़ौज ने करवाया है और ये हादसा नहीं, बाकायदा प्लान करके एक साजिश है, क्योंकि भारतीय फ़ौज में इख्तलाफात पाए जाते हैं बड़ों के बीच और नरेंद्र मोदी के दस्ते राज समझे जाते थे बिपिन रावत, और उनको नवाजने के लिए उनकी रिटायरमेंट के बाद भारत में पहली बार ये एक ओहदा तख्लीक किया गया जिसको नाम दिया गया चीफ़ ऑफ डिफेंस स्टाफ, और इसका सरबराह बिपिन रावत को बना दिया गया। भारत में इस वक्त भूचाल है, चेमगोइयाँ हैं और सब अच्छा नहीं है, ये नविश्ता दीवार है बिपिन रावत की इस मौत के बाद। बोरिस जॉनसन बरतानवी वज़ीर आज़म ने कहा है कि अल्लाह ने उनको बेटी अता की है और वो और उनकी अहलिया और बेटी वो सब हैरियत से हैं। ब्राज़ील के लेजेंड फुटबॉल स्टार पेले, जो कि अलील हैं, वो हस्पताल में दाखिल हैं, उनको बड़ी आंत का आर्जा लाहक है। भारत में किसान तवील जद्दोजहद जो 1 साल पर मुहित थी, अपने हकूक़ के लिए सड़कों पर रहे और बिलाखिर मोदी घुटने टेकने पर मजबूर हो गए। मुतनाज़ा ज़री कवानीन वापस ले लिए गए और अब किसानों ने ऐलान किया है कि वो अपने घरों को लौट जाएंगे। अमरीकी ईवान नुमाइंदगान ने एक बार फिर चीन पर मुआशी पाबंदियाँ लगाने और उसकी मसनूआत पर पाबंदियाँ सख्त करने का इंदिया दे दिया है, और इसका पस मंज़र ये बताया जा रहा है कि चाइना में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ होती हैं। भारतीय फोर्सेस ने मकबूजा कश्मीर में मज़ीद निहत्ते नौजवानों को शहीद भी कर दिया और उनकी डेड बॉडीज़ उनके लवाहिकीन को देने से इनकार कर दिया है। ईरान जोहरी हथियार बनाने से बाज आ जाए वरना हमारे पास फ़ौजी ऑप्शन मौजूद है, ये कहना है अमेरिका का। हूसियों की मस्तियाँ भी जारी हैं और सऊदी अरब का अरब इत्तेहाद उन पर बमबारी से भी बाज नहीं आता। आए रोज़ खबरें आती हैं 100, 150, 200, 250 हूसी बागी हिलाक होते हैं। अब ख़बर ये आई है कि जो ड्रोन का उनका एक गोदाम था जहां बहुत से ड्रोन स्टोर किए हुए थे, वो तबाह हो गया बमबारी में। बरतानिया ने सियासी पनाह के कवानीन मज़ीद सख्त करने का फ़ैसला कर लिया। वो आजकल आजिज़ है जो इंग्लिश चैनल से फ़्रांस से तारकीन वक्त बरतानिया में दाखिल हो रहे हैं, और इसी बात पर बरतानिया और फ़्रांस के बीच सर्द जंग भी जारी है। कतर और तुर्की का आपस में एक मुआहदा हुआ है करेंसी के तबादले का। कतर और तुर्की ने फ़ैसला किया है कि वो बाहमी तबादला करेंगे करेंसी का। न्यूज़ीलैंड ने अज़म किया है कि वो कुछ सालों तक अपने मुल्क को सिगरेट नोशी से पाक कर देंगे, और अब एक नया कानून मुतारिफ़ करवाया गया है कि 14 बरस तक के बच्चों को सिगरेट फ़रोख्त करना ममनू होगा। जमाइमा गोल्डस्मिथ साबिक अहलिया हैं पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की। उन्होंने फ़िल्म मेकिंग की दुनिया में कदम रखा और बतौर प्रोड्यूसर उनकी पहली फ़िल्म आ चुकी है और उसका नाम है व्हाट्स लव गॉड टू डू विद इट। इसका उन्होंने ट्विटर के ज़रिए बताया, ट्वीट करके, कि फ़िल्म आ चुकी है और अनकरीब रिलीज़ होने वाली है। भारत में मोदी जी की भी जाली वैक्सीन लगने का इंकशाफ हुआ और इस तरह सफ़े अव्वल के तमाम लीडर्स बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान में नवाज शरीफ जो कि लंदन बैठे हुए हैं और उनको पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में वैक्सीन लगने का इंदराज हो गया था। ये था आलमी मंजरनामा। बारी है प्यारे वतन पाकिस्तान की। पाकिस्तान में भूचाल है सियासत में, और अब कल कराची में नून लीग ने एक तमाशा लगाया। ग्रीन लाइन बस सर्विस का अलामती इफ्तिताह करने की कोशिश की। शाहिद हकान अब्बासी की ज़ेर निगरानी कारकुनों ने धक्कम पेल हुई सिक्योरिटीदारों से, रेंजर से, और इस दौरान एक डंडा शाहिद हकान अब्बासी की उंगली पर लगा और उन्होंने वो उंगली दिखाकर कहा कि मेरा खून भी कराची की ग्रीन लाइन मंसूबे में शामिल है। रेंजर्स ने उनको रोका क्योंकि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने ग्रीन लाइन बस सर्विस का इफ्तिताह करना था। नून लीग एक रोज़ पहले ही पहुंच गई ये दावा लेकर कि ये मंसूबा हमारे दौर का था।
ناظرین، پس منظر یہ ہے کہ 2014 میں نواز شریف نے اس منصوبے کی بنیاد ڈالی تھی، لیکن یہ تکمیل نہ پہنچا، اس پر کوئی بھی عملی کام نہ جاری ہو سکا۔ اب پی ٹی آئی کی حکومت نے عملی طور پر آج اس کا باقاعدہ آغاز کرنا ہے۔ امریکہ کو ثالثی کی پیش کر دی ہے امریکہ چائنا کے بیچ وزیر اعظم پاکستان نے۔ یہ وقت بھی آنا تھا کہ کبھی پاکستان کو بڑے ملک ثالثی کی پیشکش کرتے تھے، اس کے تنازعات بھارت کے ساتھ خاص طور پر، اور اب پاکستان نے پہلی بار تاریخ میں امریکہ اور چین کے بیچ ثالث کا رول ادا کرنے کے لیے امکان ظاہر کر دیا ہے۔ اور عمران خان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم کسی بلاک میں شامل نہیں، پاکستان ایک خود مختار آزاد ملک ہے جس کی خارجہ پالیسی متوازن بھی ہے اور آزاد بھی ہے، کیونکہ حال ہی میں پاکستان نے امریکہ میں ہونے والی جمہوریت کے نام پر سمٹ کانفرنس میں شرکت سے انکار کر دیا۔ چائنا کو بلایا ہی نہیں گیا تھا، چائنا نے اس کو تخریب کاری قرار دے دیا، اور آج چائنا کے وزیر خارجہ کا ٹویٹ سامنے آیا۔ انہوں نے پاکستان کے اس فیصلے کو سراہا کہ اس نے چین کی جو آفر ہے اس کو ٹھکرا دیا ہے، اور انہوں نے کہا پاکستان ہمارا آئرن بردر ہے، یعنی پاکستان کو انہوں نے اپنا آہنی بھائی قرار دے دیا ہے۔ سراج درانی جو کہ نیب کی حراست میں ہیں، اور ان کے گھر کو ہی سب جیل قرار دے دیا گیا، کیونکہ تمام بڑے لوگ اپنی قید ایسے ہی کاٹتے ہیں، اپنے آرام دہ مخملی محل نما گھروں میں، گیسٹ ہاؤسز میں اور ہوٹلز میں۔ شوکت ترین ان کو سینٹ کے الیکشن کے لیے اہل قرار دے دیا گیا ہے۔ صوبوں میں پنجاب صوبہ سبقت لے گیا، جس نے 20% کوٹا جو تھا وہ سرائیکی بیلٹ کے لیے مختص کر دیا ہے، جنوبی پنجاب کے باسیوں کے لیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کہنا ہے کہ نیب سب کا احتساب کرتی ہے، اس کا اپنا بھی تو احتساب ہونا چاہیے۔ سانحہ سیالکوٹ، آج اس کا پورے ملک میں اعلان کیا گیا ہے جمعے کی نماز کے بعد بطور یوم مذمت کے طور پر منانے کے لیے۔ علماء کرام مساجد کے میں خطبے کے دوران وہ آج انہوں نے نمازیوں کو بتانا ہے کہ کس طرح سے یہ قابل مذمت واقعہ ہے، نہ اس کا تعلق اسلام سے، نہ اخلاقیات سے، نہ سماج سے، نہ آئین سے، اور یہ بھی باور کرانا ہے لوگوں کو کہ ایسے واقعات میں خود قانون ہاتھوں میں نہ لیں۔ پاکستان کا آئین ضمانت دیتا ہے تمام ہستیوں کی تقدس کا خیال رکھنے کے لیے۔ سپریم کورٹ کی بار ایسوسی ایشن، اس کا ایک وفد ملا سری لنکن ہائی کمیشن میں ہائی کمشنر سے، اور انہوں نے اظہار افسوس کیا قابل مذمت واقعے پر، اور اس کی مذمت بھی کر دی۔ کرسمس کے موقع پر حکومت نے فیصلہ کیا ہے تمام مسیحی برادری کو جو ملازمین ہیں ان کو ایڈوانس تنخواہ دینے کا۔ کیپٹن صفدر، ان کا ایک اور خوبصورت بیان سامنے آ گیا، کہتے ہیں کہ ایک نئی فلم آنے والی ہے جس کو دیکھ کر لوگوں کو اپنی آنکھیں ار کے گلاب سے دھونا پڑیں گی۔ وزیر آباد میں ایک نوجوان لڑکی اور لڑکے نے عشق میں ناکامی پر دل برداشتہ ہو کر اکٹھے زہر پی کر خودکشی کر لی۔ تمام طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ اومیکرون بہت خطرناک ہے، اس سے بچنا ضروری ہے اور حفاظتی اقدامات کر لیے جائیں۔ نیم گرم پانی میں شہد ملا کر پئیں، اچھی متوازن خوراک کھائیں اور ورزش ضرور کریں۔ یہ تھا آج کا قومی منظرنامہ، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ حکومت نے 20 سال پرانی گاڑیاں ان کے رجسٹریشن جو ہے وہ کینسل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ حکومت پاکستان مہنگائی سے ریلیف دینے کے لیے عام آدمی کو ملک بھر میں فیئر پرائس شاپس کھولنے جا رہی ہے۔ واللہ عالم اب ان کا کیا حشر ہوتا ہے۔ پہلے سہولت بازار بھی آپ نے دیکھ لیے، یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی شکایات کا انبار لگا ہے۔ خیر دیکھتے ہیں فیئر پرائس شاپس کو بھی۔ کالی آندھی ویسٹ انڈین ٹیم پاکستان پہنچ چکی ہے، اپنے دورے میں وہ T20 میچز اور ون ڈے میچز کھیلے گی پاکستان ٹیم کے ساتھ۔ اب آتے ہیں گجرات میں۔ گجرات میں جی گرلز کالج ہے اصغر علی کھاریاں، اس کے باہر تجاوزات اور پارکنگ سٹینڈ بنا دیے ہیں رکشہ والوں نے اور ویگن والوں نے۔ کوئی پرسان حال نہیں، انتظامیہ وقتی طور پر نوٹس لیتی ہے لیکن معاملہ جوں کا توں رہتا ہے۔ لائنز کلب کے زیر اہتمام کھاریاں میں فری آئی کیمپ لگایا گیا، 670 مریض مستفید ہوئے اور ان میں سے 221 مریضوں کا مفت آپریشن کر کے ان کو اینک اور لینز بھی دے دیے گئے۔ DHO ڈاکٹر ایاز ناصر گجرات کا کہنا ہے کہ شادی سے پہلے اگر تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ ہو جائے تو بیماریاں روکنے میں مدد ملے گی۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا سمارٹ ہیڈ لائنز۔ میرے چینل کو کیجیے سبسکرائب، اور آپ نے اگر یہ ویلاگ اور سمارٹ ہیڈ لائنز کا سلسلہ آپ کو پسند ہے تو اپنی قیمتی رائے دینا مت بھولیے گا۔ کل تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔